अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका टीचर मंसूर सलीम और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट ईयर इंग्लिश न्यू बुक के यूनिट 10 पल्स ऑफ विजडम की लाइन बाय लाइन उर्दू एक्सप्लेनेशन शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इस चैप्टर के मोस्ट इंपोर्टेंट एमसीक्यूज की वीडियोस भी चैनल पर अपलोड हो चुकी हैं, जिन्हें आप अपनी स्क्रीन के टॉप राइट कॉर्नर पे मौजूद आई बटन से एक्सेस कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं टेक्स्ट के टाइटल से। हमारे टेक्स्ट का टाइटल है पल्स ऑफ विजडम, यानी अकल के मोती, हिकमत के मोती। पल्स ऑफ विजडम मशहूर और मारूफ फारसी शायर, अदीब और फलसफी शेख सादी की मोरल टीचिंग्स, विजडम, लव एंड स्पिरिचुअलिटी यानी इखलाकियात, हिकमत, मोहब्बत और रूहानियत से भरपूर टेल्स एंड मैक्सिम्स यानी कहानियों और कहावतों पर मुश्तमिल एक खूबसूरत कंपाइलेशन है, जिसे शेख सादी की मार्कतुल आरा किताब गुलिस्तान से हमारी इस बुक में शामिल किया गया है। शेख सादी, जिनका पूरा नाम अबू मुहम्मद मुस्लिउद्दीन बिन अब्दुल्ला शिराजी है, 13वीं सदी में ईरान के शहर शिराज में पैदा हुए। वो एक अजीम फारसी शायर, सय्याह और आलिम होने के साथ साथ एक बाकमाल मुसन्निफ भी थे, जिनकी इल्म और हिकमत से भरपूर 2 किताबें बोस्तान और गुलिस्तान पूरी दुनिया में मशहूर है। शेख सादी का राइटिंग स्टाइल यानी तर्ज तहरीर निहायत सादा, खूबसूरत और सच्चा है, जिसको उन्होंने अपनी किताबों में शायरी, अकवाल, सफरी दास्तान और स्टोरी टेलिंग यानी किस्सा गोई की सूरत में बयान किया है। शेख सादी की इल्म और हिकमत और अहमियत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि इनकी किताब बोस्तान को बरतानवी अखबार द गार्जियन ने दुनिया की 100 अजीम तरीन किताबों की लिस्ट में शामिल किया है। ये तो था चैप्टर और राइटर का इंट्रोडक्शन। अब हम बढ़ते हैं अपने टेक्स्ट की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन की जाने। There were 2 brothers, 2 भाई थे, one of them in the service of the Sultan and the other gaining his livelihood by the efforts of his arm, जिनमें से एक सुल्तान यानी बादशाह की खिदमत गुजारी करता था या बादशाह के हाथ नौकरी करता था, and the other gaining his livelihood by the efforts of his arm, जबकि दूसरा अपने बाजुओं के बलबूते पर या अपनी मेहनत से जिंदगी गुजारा करता था। The wealthy man once asked his destitute brother, एक मर्तबा अमीर भाई ने अपने destitute यानी गरीब या बदहाल भाई से पूछा, why he did not serve the sultan, कि वो भी सुल्तान के हाथ नौकरी क्यों नहीं करता, in order to be delivered from the hardships of laboring, ताकि उसे भी नजात मिल जाए मेहनत की मुशक्कत से या मेहनत में आने वाली परेशानियों से। He replied, उसके भाई ने जवाब दिया, why laborest thou not to be delivered from the baseness of service, तुम खुद क्यों नहीं मेहनत कर लेते और छुटकारा हासिल कर लेते या नजात हासिल कर लेते इस गुलामी भरी जिंदगी से। Because wise men have said that, क्योंकि अकलमंदों का ये कहना है, दानिश्वरों का ये कौल है, it is better to eat barley bread, कि ये बेहतर है कि इंसान जौ से बनी रोटी खा ले, and to sit और बैठा रहे, than to gird oneself with a golden belt and to stand in service, बजाय इसके कि सोने की बेल्ट बांध कर किसी की गुलामी में खड़ा हो। पहले के जमाने में जब इतनी ज्यादा आसाइशें मुहैया नहीं थी तो हर कोई गेहूं की रोटी अफोर्ड नहीं कर सकता था। गेहूं की रोटी बहुत ज्यादा नर्म, मुलायम और खाने में मजेदार होती है, जबकि जौ की रोटी बहुत ज्यादा मोटी होती है और गरीब लोग जौ की रोटी खाया करते थे। यानी वो कहते हैं कि जौ की रोटी खा लेना ज्यादा बेहतर है, यानी अपने आप पर भरोसा करते हुए, अपनी मेहनत पर भरोसा करते हुए कम खा लेना, ये थोड़ा हल्का खा लेना ज्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि किसी की गुलामी के अंदर बहुत ज्यादा पुरसाइश खानों को खाया जाए। क्योंकि जब इंसान किसी की गुलामी करता है तो उसकी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट खत्म हो जाती है या उसकी अपनी आजादी छिन जाती है और वो दूसरों की मर्जी का गुलाम हो जाता है। फिर आगे इसी बात को शेख सादी खूबसूरत शायरी की सूरत में बयान करते हैं। ये शायरी फारसी जबान में की गई थी, लेकिन हमारी बुक के अंदर इंग्लिश में ट्रांसलेट करके पेश की जा रही है। वो कहते हैं, टू लिव इन मोटर ऑफ क्विक लाइम विद द हैंड, हाथों से मिला लेना सीमेंट के मसाले को या गारा मट्टी को। लिव इन का मतलब होता है मिक्स करना या मिलाना, मोटर कहते हैं गारे को या उस मसाले को या उस मिक्सचर को जो कि दीवारों को चुनने के लिए या प्लस्तर करने के लिए सीमेंट, बजरी और चूने को मिला के बनाया जाता है। टू लिव इन मोटर ऑफ क्विक लाइम विद द हैंड इज बेटर देन टू होल्ड देम ऑन द ब्रेस्ट बिफोर द आमिर, हाथों से मिला लेना सीमेंट के मसाले को या गारा मट्टी को कहीं ज्यादा बेहतर है कि उन हाथों को किसी आमिर यानी बादशाह की गुलामी के लिए सीने पर बांधा जाए। My precious life was spent in considering what I am to eat in summer and wear in winter. मेरी कीमती जिंदगी ये सोचने में गुजर रही है कि मैं गर्मियों में क्या खाऊं और सर्दियों में क्या पहनूं। यानी कि इंसान अपनी ख्वाहिशात के पीछे जब भागना शुरू करता है या जब इंसान अपनी ख्वाहिशात का गुलाम बन जाता है तो फिर वो अपनी आजादी की भी कीमत लगा देता है।
اس کی ساری زندگی اپنی آسائشوں کو اور خواہشوں کو پورا کرنے میں گزر جاتی ہے. وہ آگے کہتے ہیں او اگنوبل بیلی بی سیٹسفائیڈ ود ون بریڈ, او بے شرم پیٹ راضی ہو جا ایک روٹی کے اندر. یعنی وہ کہتے ہیں نا کہ پیٹ کی آگ کبھی بھی بجھتی نہیں ہے, یعنی انسان کی خواہشات کبھی بھی ختم نہیں ہوتی, اور اس کو اسی طرح میٹافوریکلی وہ ڈسکرائب کر رہے ہیں کہ انسان کا پیٹ کبھی بھی بھرتا نہیں ہے. وہ ایک خواہش کرتا ہے, اس کو پورا کرتا ہے, پھر دوسری خواہش کرتا ہے, اور اس طرح اس کی زندگی آرام طلبی میں گزر جاتی ہے, اور اس آرام طلبی کو حاصل کرنے کے لیے وہ دوسروں کی غلامی بھی کرنا شروع کر دیتا ہے. او اگنوبل بیلی بی سیٹسفائیڈ ود ون بریڈ, او بے شرم پیٹ راضی ہو جائے ایک روٹی سے. رادر دین ٹو بینڈ دا بیک ان سروس, بجائے اس کے کہ تو کمر جھکا کر کھڑا ہو کسی کی غلامی میں. اسی بات کو شاعر مشرق حضرت علامہ اقبال نے بھی بہترین شعر کی صورت میں بیان کیا تھا. وہ کہتے ہیں اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی, اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی, جس رزق سے آتی ہو پرواز میں خدائی. Text 2. A king was in the same boat with a slave who had never been before at sea and experienced the inconvenience of a vessel. ایک بادشاہ اپنے غلام کے ساتھ جہاز میں سفر کر رہا تھا, اور اس کے غلام نے کبھی بھی سمندر میں سفر کا تجربہ نہیں کیا تھا, اور سفر میں آنے والے مسائل کو کبھی بھی ایکسپیرینس نہیں کیا تھا. He began to cry and to tremble such a degree that he could not be pacified by kindness. وہ سمندر میں سفر کے دوران زور زور سے رونے لگا, اور اس حد درجے تک رونے لگا کہ کسی بھی صورت اس کو بہلایا نہیں جا رہا تھا, یا کتنی بھی کائنڈنس کے ساتھ اس کو اچھی طرح ٹریٹ کرنے کے باوجود بھی وہ کسی صورت چپ نہیں ہو رہا تھا. So that at last the king became displeased, حتیٰ کہ بادشاہ بھی نہایت تنگ آ گیا. As the matter could not be remedied, اور کسی بھی صورت اس کے مسئلے کا علاج نہیں ہو رہا تھا, اور کسی صورت وہ چپ نہیں ہوتا تھا. In that boat there happened to be a wise man. اس کشتی میں ایک دانشور یا ایک عقل مند شخص بھی سوار تھا. Who said with thy permission I shall quiet him. اس نے بادشاہ سے کہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو میں اس کو چپ کروا سکتا ہوں. The king replied, it will be a great favor. بادشاہ نے کہا جناب یہ تو بڑی مہربانی ہوگی, ضرور کروائیں چپ. The wise man ordered the slave to be thrown into the water. عقل مند آدمی نے آرڈر کیا کہ غلام کو اٹھا کے پانی میں پھینک دیا جائے. So that he swallowed some of it. تاکہ یہ ڈوبنے کا کچھ مزہ چکھ لے, اس کو بڑا ڈر لگ رہا ہے کہ میں ڈوب جاؤں گا, اور یہ بہت زیادہ ڈر رہا ہے, تو اس کو اٹھا کر پانی میں پھینک دو تاکہ ذرا یہ پانی تو چکھ لے. Whereon he was caught and pulled by his hair to the boat. بہرحال اس کو دوبارہ بالوں سے پکڑ کر کشتی میں کھینچ لیا گیا. To stern of which he clung with both his hand. اور اس نے مضبوطی سے کشتی کو اپنے ہاتھوں سے پکڑ لیا تاکہ کسی صورت وہ بچ جائے, اور دوبارہ کشتی میں چڑھ گیا. Then he sat down in a corner and became quiet. اور اس کے بعد سے تو وہ کشتی میں ایک کونے میں ایسا بیٹھا کہ وہ بالکل خاموش ہو گیا, اور اس کی کوئی آواز نہیں نکلی. This appeared strange to the king. یہ دیکھ کر بادشاہ کو بڑی حیرت ہوئی. Who knew nothing what wisdom there was in proceeding and asked for it. بادشاہ کو سمجھ میں نہیں آئی کہ اس سارے معاملے میں کیا حکمت تھی کہ اس کو اتنی دیر سے چپ کرا رہے تھے, اور یہ کسی صورت بہلتا ہی نہیں تھا, اور ابھی جب اس کو پانی کے اندر پھینکا گیا اور واپس لا کر بٹھایا گیا تو ایسا بیٹھا ہے کہ عجیب کی طرح بالکل سیدھا ہوا ہے. بادشاہ نے پوچھا کہ اس کے اندر کیا حکمت تھی. The wise man replied, دانشور نے جواب دیا, before he had tasted the calamity of being drawn, he knew not the safety of the boat. جب تک اس نے calamity یعنی مصیبت یا آفت کو برداشت نہیں کیا تھا, یا جب تک اس نے ڈوبنے کی مصیبت کو ایکسپیرینس نہیں کیا تھا, he knew not the safety of the boat, جب تک اس کو کشتی کی نعمت کا یا حفاظت کا اندازہ نہیں تھا. ایک کشتی کتنی بڑی نعمت تھی جس میں یہ آلریڈی سوار تھا. Thus also a man does not appreciate the value of immunity from a misfortune. اور یہی وجہ ہے کہ انسان کبھی بھی شکر ادا نہیں کرتا اس حفاظت کا جو اسے ملتی ہے کسی بھی مس فارچون یا کسی بھی مصیبت کے بعد, until it has befallen him, جب تک انسان خود اس مصیبت میں مبتلا نہیں ہوتا. بزرگان دین فرماتے ہیں کہ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زوال نعمت سے محفوظ فرما, یعنی اللہ پاک مجھے جو تو نے نعمتیں بخشی ہیں ان کے زوال سے, ان کے چھن جانے سے مجھے محفوظ فرما, کیونکہ جب نعمت چھن جاتی ہے تو پھر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ وہ کتنی بڑی نعمت ہے. Text 3. I noticed an Arab of the desert sitting in a company of jewelers at Basra and narrating stories to them.
میں نے صحراؤں میں گھومنے والے ایک عربی کو بصرہ شہر میں سناروں کے درمیان بیٹھے ہوئے کہانیاں سناتے ہوئے دیکھا. He said, اس نے بتایا, I had once lost my road in the desert and consumed all my provision. ایک مرتبہ میں رستہ بھٹک گیا اور صحرا میں اپنا تمام کھانے پینے کا سامان خرچ کر دیا. I considered that I must perish. اور مجھے ایسا لگا کہ جیسے کھانا پینا نہ ہونے کی وجہ سے میں مر جاؤں گا. When I suddenly caught sight of a bag. کہ اچانک میری نگاہ اپنے پاس پڑے ایک بورے پر پڑی. I shall never forget the joy and ecstasy I felt on thinking they might be parched grain and food. میں کبھی بھی اس خوشی اور سرور کو نہیں بھول سکتا جو کہ مجھے اس تھیلے کو دیکھ کر ہوئی تھی اور میں یہ سمجھا تھا کہ اس کے اندر شاید کھانا یا کچھ اناج کے ذرے ہیں. Nor the bitterness and despair when I discovered them to be pearls. اور میں کبھی بھی نہیں بھول سکتا اس شدید تکلیف اور مایوسی کو جب مجھے پتا چلا کہ اس تھیلے کے اندر اناج اور کھانا نہیں بلکہ زیورات ہے. یعنی انسان کے پاس کتنی ہی بے تحاشا مال و دولت کیوں نہ ہو، لیکن اگر وہ مال و دولت کسی ضرورت کے وقت کام نہیں آئے تو اس مال و دولت کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. اور پھر اسی واقعے کو شیخ سعدی خوبصورت شاعری میں یوں بیان کرتے ہیں: In a dry desert and among moving sand. خشک صحرا میں اڑتی ہوئی ریت کے درمیان. It is the same to a thirsty man whether he has pearls or shells in his mouth. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا پیاسے آدمی کو کہ اس کے منہ میں موتی ہیں یا جواہرات. When a man has no provisions and his strength is exhausted. جب انسان کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہ ہو اور اس کی تمام ہمت اور طاقت جواب دے رہی ہو. It matters not whether his girdle is adorned with pearls or potsherds. تو اسے اس بات سے بالکل بھی فرق نہیں پڑتا کہ اس کی کمر موتیوں سے سجی ہوئی ہے یا بہت مہنگے جواہرات سے. Text 4. A sage instructing students said to them. ایک درویش جو کہ طالب علموں کو ہدایت دے رہے تھے انہوں نے کہا: Learn a skill because property and riches of the world are not to be relied upon. کیونکہ دنیا کی مال و دولت اور جائیداد پر کبھی بھی بھروسہ نہیں کیا جاتا. And silver and gold are on occasion of danger. اور کبھی کبھار سونا اور چاندی بھی خطرے کا باعث بن جاتے ہیں. Because either a thief may steal them at once or the owner spend them gradually. کیونکہ ان کو یا تو کوئی چور چوری کر سکتا ہے اور the owner spend them gradually یا پھر مالک بھی آہستہ آہستہ خرچ کر دیتا ہے. But a profession is a living fountain and permanent well. لیکن ہنر ایک مسلسل بہتا ہوا فوارہ اور ہمیشہ رہنے والی دولت ہے. And although a professional man may lose riches. اور اگر کبھی ہنرمند آدمی اپنی دولت کھو بھی دے, it does not matter because a profession is itself wealth. تو اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ اس کے پاس موجود ہنر ہی اس کی سب سے بڑی دولت ہوتی ہے. And wherever he goes he will enjoy respect and sit in high places. اور وہ جہاں کہیں بھی جاتا ہے اسے عزتوں سے نوازا جاتا ہے اور اونچی جگہ پر بٹھایا جاتا ہے. Whereas he who has no skill will glean, crumb and see hardship. جبکہ وہ شخص جس کے پاس کوئی ہنر نہیں ہوتا یا کوئی اسکل نہیں ہوتی وہ روٹیوں کے ٹکڑے جمع کرتا رہتا ہے اور زندگی میں ہارڈ شپس یعنی مشکلات دیکھتا ہے. Text 5. I heard a wise man saying that no one has ever made a confession of his own folly except he who begins speaking. میں نے ایک عقل مند شخص کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ کوئی بھی شخص اپنی بے وقوفی کا جب تک اعتراف نہیں کرتا whilst another has not yet finished his talk. جب تک کہ وہ کسی کی بات کاٹ کر بولنا نہیں شروع کر دیتا. یعنی دوسروں کی بات کاٹ کر بیچ میں بولنا خود اپنی حماقت کا اظہار کرنے کے برابر ہے. Words have a head. الفاظوں کا سر ہوتا ہے. O shrewd man, او ہوشیار آدمی. And a tail. اور الفاظوں کی دم بھی ہوتی ہے. Do not insert thy words between words of others. اپنی بات کو دوسروں کی بات کے بیچ میں مت بولو. The possessor of deliberation, intelligence and shrewdness does not say a word till he sees silence. ایک ذہین, عقل مند اور ہوشیار شخص کبھی بھی بات کرنا شروع نہیں کرتا جب تک وہ یہ نہ دیکھ لے کہ دوسرے خاموش ہیں. لہٰذا بہتر یہ ہوتا ہے کہ انسان کم سے کم بولے اور اس وقت بولے جب اسے بولنے کا موقع دیا جائے. لیکن دوسروں کی بات کاٹ کر زبردستی اپنی بات سنانے سے
से इंसान की अपनी ही इज्जत में कमी होगी और उसके वकार में कमी होगी। ये तो थी 5 वैल्यूएबल स्टोरीज जिनको बहुत ही हिकमत भरे अंदाज में शेख सादी ने स्टोरी टेलिंग मेथड्स के जरिए से हम तक पहुंचाया। अब हम बढ़ते हैं मैक्सिम्स की जानिब। मैक्सिम्स कहते हैं कहावतों को। अब ये छोटी छोटी सी कहावतें हैं, लेकिन इन छोटी छोटी सी बातों का पैगाम बहुत बड़ा है। प्रॉपर्टी इज फॉर द कंफर्ट ऑफ लाइफ। जायदाद जिंदगी के आराम और सुकून के लिए होती है, नॉट फॉर द एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ, ना कि दौलत जमा करने के लिए। अ सेज हैविंग बीन आस्क्ड हु इज लकी, एक दरवेश से पूछा गया कि खुशकिस्मत कौन है, एंड हु इज नॉट, और कौन खुशकिस्मत नहीं है। रिप्लाई, जवाब मिला, ही इज लकी हु हैज ईटन एंड सोड। अक्लमंद वो है जो कि खा ले और बीज बो दे, बट ही इज अनलकी हु हैज डाइड एंड नॉट एंजॉयड। लेकिन वो शख्स बड़ा ही बदकिस्मत है जो कि मर जाए और एंजॉय ना करे। बहुत सारे लोग दुनिया में ऐसे होते हैं जो कि बहुत ज्यादा दौलत जमा करते हैं, लेकिन वो जिंदगी भर उस दौलत को खर्च नहीं करते और उस दौलत से ना वो फायदा उठाते हैं, ना कोई और फायदा उठाता है, ना उनकी औलाद फायदा उठाती है, और वो दौलत उनके मरने के बाद उसी तरह बैंक्स में लॉक रह जाती है और उस दौलत से कोई भी फायदा नहीं उठा पाता। इट इज कॉन्ट्रेरी टू व्हाट इज प्रॉपर, ये बात बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। एंड अगेंस्ट द ओपिनियन ऑफ टू पार्टेक ऑफ मेडिसिन बाय गेस्ट, कि दवाई को ऐसे ही अंदाजे से खा लिया जाए। एंड टू गो आफ्टर अ कारवान विदाउट सीइंग द रोड, और मंजिल को जाने बगैर किसी कारवान यानी काफिले के पीछे पीछे चल दिया जाए। ये बात बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है कि अंदाजा लगा के सेल्फ मेडिकेशन की जाए या किसी मंजिल को जाने बगैर किसी भी काफिले के पीछे चल दिया जाए, तो ना इंसान मंजिल पर पहुंचेगा और ना ही अंदाजे से खाई जाने वाली दवाई से फायदा होगा, बल्कि उल्टा नुकसान ही हो जाएगा। द इमाम गजाली अपॉन whom be the mercy of Allah, इमाम गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह, having been asked in what manner he had attained such a degree of knowledge, उनसे पूछा गया कि आपने इल्म का इतना बड़ा दर्जा कैसे हासिल किया, तो आपने जवाब दिया, by not being ashamed to ask about things I did not know, मैं कभी भी उन चीजों के बारे में सवाल करने में शर्म नहीं करता था जो मैं नहीं जानता था। लिहाजा ये वाकया हमें सिखाता है कि हमें अगर कोई चीज मालूम नहीं हो या कोई चीज हम नहीं जानते हो तो उसको पूछने में हमें बिल्कुल भी शर्म नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इल्म अगर शर्म की जाए तो हासिल नहीं होता। A weak man trying to show his powers off against a strong one only aids his foe to encompass his own destruction. एक कमजोर शख्स का किसी ताकतवर शख्स के खिलाफ ताकत का मुजाहरा करने की कोशिश करना ऐसा ही है कि जैसे अपने दुश्मन को अपनी ही तबाही करने के लिए घेरा जाए। यानी किसी कमजोर शख्स का किसी ताकतवर शख्स से लड़ाई करना अपने ही पांव पर कुल्हाड़ी मारने के बराबर है। Even after falling into mud, a jewel retains its costliness. कीचड़ में गिरने के बावजूद भी ज्वेलरी की, जेवर की कीमत में कोई कमी वाकया नहीं होती। एंड डस्ट ऑल्दो इट मे राइज इनटू द स्काई, जबकि मट्टी हवा में कितनी ही क्यों ना बुलंद हो जाए, आसमानों पे कितनी ही क्यों ना बुलंद हो जाए, इट इज एज कंटेम्प्टेबल एज बिफोर, वो वैसी की वैसी ही रहती है या उतनी ही हकीर रहती है जितनी पहले होती है। कैपेसिटी विदाउट एजुकेशन इज डिप्लोरेबल एंड एजुकेशन विदाउट कैपेसिटी इज थ्रोन अवे। तालीम के बगैर सलाहियत बेवकूफ होती है, ये काबिल अफसोस होती है, यानी तालीम के बगैर सलाहियत की भी कोई वैल्यू नहीं होती। एंड एजुकेशन विदाउट कैपेसिटी इज थ्रोन अवे, इसी तरह तालीम अगर सलाहियत के बगैर हो तो फेंक दी जाती है, यानी तालीम अगर सलाहियत के बगैर हो तो वो भी बेकार होती है। ड्रॉप अपॉन ड्रॉप कलेक्टेड विल मेक अ रिवर, कतरा कतरा करके दरिया बनता है। रिवर्स अपॉन रिवर्स कलेक्टेड विल मेक अ सी, और दरिया मिलते हैं तो समंदर बनता है। लिटिल एंड लिटिल टुगेदर विल बिकम मच, थोड़ा थोड़ा करके बहुत ज्यादा बन जाता है। द ग्रैनरी इज बट ग्रेन अपॉन ग्रेन, और इसी तरह थोड़ा थोड़ा अनाज मिलकर गल्ला बना देते हैं, यानी थोड़ा थोड़ा अनाज मिलके बहुत सारा अनाज बन जाता है। ग्रेनरी कहते हैं गल्ले को या उस स्टोर को जहाँ पे बहुत ज्यादा अनाज सेव किया जाता है, तो थोड़ा थोड़ा भी अगर अनाज सेव किया जाए तो वो बहुत ज्यादा हो जाता है। कॉन्फाइड नॉट टू अ फ्रेंड एवरी सीक्रेट दाउ पजेस, अपना हर राज अपने दोस्त को भी ना बताओ। How know you that he will not sometime become thy foe, तुम्हें क्या मालूम कि क्या पता आगे चलकर तुम्हारा दोस्त ही तुम्हारा दुश्मन बन जाए। Inflict not every injury you can upon an enemy, और इसी तरह अपने दुश्मन को भी हर जख्म ना लगाओ, because it is possible that one day he may become thy friend, क्या पता कि तुम्हारा दुश्मन किसी रोज तुम्हारा दोस्त बन जाए। यानी अक्लमंदी का तकाजा ये है कि अपना हर राज हर किसी को नहीं बताना चाहिए, हत्ता कि अपने दोस्तों को भी अपने तमाम राज नहीं बताना चाहिए,
کیونکہ اگر آگے چل کر دوستی خراب ہو جائے تو پھر وہی دوست آپ کے رازوں کو آپ کے لیے ہتھیار کے طور پر استعمال کرتے ہیں. اسی طرح اگر کسی سے دشمنی ہو جائے تو پھر اس کو بھی بار بار زخم نہیں لگانا چاہیے یا اس سے مسلسل دشمنی نہیں رکھنا چاہیے، کیونکہ کیا پتا آگے چل کر وہ ہمارا دوست بن جائے.